बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, तारीख कदीम दौर के बादशाहों और सुल्तानों के अजीबो गरीब वाक़यात से भरी पड़ी है कि कैसे वो अपनी दौलत और इक़्तिदार के नशे में दुनिया का हर बुरा काम करते थे, और तारीख उनकी अय्याशियों को बड़े वाज़े अल्फाज में बयान करती है। कई सलातीन और बादशाह अपनी कसीर बीवियों की वजह से और कई अपनी महबूबाओं से बदफेली और बदसलूकी की वजह से मशहूर हैं, और कई अपनी मोहब्बत की दास्तानों की वजह से याद किए जाते हैं। मगर आज की वीडियो में हम किसी बादशाह या सुल्तान का जिक्र नहीं करेंगे, बल्कि तारीख की एक अय्याश तरीन और खूबसूरत तरीन मलिका जिसका अंजाम इंतहाई भयानक हुआ की दास्तान आपको सुनाएंगे, जिसकी अय्याशी का ये आलम था कि मर्दों को छोड़कर अपनी जिनसी ख्वाहिशात के लिए जानवरों और घोड़ों की तरफ रागिब हुई और इबरतनाक मौत उसका मुकद्दर बनी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, तारीख की इस अय्याश तरीन मलिका का नाम था कैथरीन द ग्रेट। ये रूस की मलिका थी। तारीख में अक्सर बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिनके नाम के साथ द ग्रेट यानी आजम आता है, मगर ये वाहिद मलिका है जिसको द ग्रेट कहा जाता है, जिसने रूस को दुनिया के ताकतवर तरीन ममालिक की फहरिस्त में ला खड़ा किया था। कैथरीन द ग्रेट को जहां उसकी दूरंदेशी की वजह से याद किया जाता है, वहीं इस मलिका की जिंदगी के कुछ शर्मनाक तरीन राज ऐसे भी हैं जो सदियों से इसकी बदनामी का सबब बने हुए हैं। नाजरीन, जैसे कदीम जमाने में बादशाह अयाश हुआ करते थे, वैसे ही कैथरीन द ग्रेट के आशिकों की फहरिस्त भी किसी अयाश तरीन बादशाह की फहरिस्त जितनी ही लंबी थी, और उसने जिनसी ख्वाहिशात के आगे इस कदर अपने आप को गिराया था कि आखिर अपने घोड़े के साथ बदफेली करते हुए मलिका कैथरीन द ग्रेट हलाक हो गई। नाजरीन, उसके दौर में रूस की सरहदें बहीरा अस्वद से लेकर यूरोप के मगरिब तक फैल गईं, और रूस की वो अजीम शान सल्तनत वजूद में आई जिसके निशानात 20वीं सदी तक कायम रहे। कैथरीन द ग्रेट का असली नाम सूफी फ्रीडरिके ऑगस्ट था। वो साल 1729 में पोलैंड में पैदा हुई। 1744 में वो रूस चली आई, और 1745 में उसकी शादी पीटर द ग्रेट के पोते और रूस के पाए तख्त के वारिस ग्रैंड ड्यूक पीटर ऑफ होल्स्टीन से हो गई। 1762 में पीटर रूस के तख्त पर बैठा, मगर निजाम हुकूमत उसे सिर्फ चंद माह तक चलाना नसीब हो सका। अपने काबिल नफरत इकदामात से उसने जल्द ही दरबार, चर्च और फौज के अहम तरीन अनासिर को अपना दुश्मन बना लिया, और कैथरीन द ग्रेट से जान छुड़वाने के इशारे भी देने लगा। नाजरीन, जुलाई 1762 में कैथरीन द ग्रेट ने अपने चंद वफादार साथियों की मदद से उसका तख्ता उलट दिया और उसकी जगह खुद संभाल ली। चंद रोज बाद पीटर कत्ल कर दिया गया। कत्ल का शुबा कैथरीन द ग्रेट पर किया गया, मगर तारीख के मुताबिक दर हकीकत उस वारदात में कैथरीन का कोई हाथ नहीं था। बहरहाल कैथरीन की हुकूमत मुस्तहकम हो गई, और आइंदा 34 बरस तक के लिए रूस का तख्त उसके जेर तसर्रुफ आ गया। नाजरीन, जैसा कि हमने आपको बताया कि ये मलिका अपने हर रोज बदलते आशिकों के साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करने में बहुत फख्र महसूस करती थी, और इसी वजह से उसने रूस के एक फौजी ऑफिसर गोरी पेंटम को अपना आशिक बनाया, और वो फौजी ऑफिसर ताहयात उसका साथी रहा, और वही फौजी ऑफिसर ये तय करता था कि कौन अगली बार कैथरीन द ग्रेट से हम बिस्तरी करेगा। इसके अलावा मौरिखीन के मुताबिक कैथरीन की एक खादिमा प्रेस ग्लू स्पेशल इस काम के लिए रखी गई थी कि वो हर शख्स को कैथरीन के पास जाने से पहले हर लिहाज से परखती थी कि वो शख्स कैथरीन द ग्रेट की जिनसी ख्वाहिशात को पूरा कर सकेगा या नहीं। नाजरीन, इस बात को जानने के लिए कहा जाता है कि वो मलिका के हर आशिक के साथ पहले हम बिस्तरी करती थी,
بعد میں اس عورت کو ایک شہزادی کے عاشق کے ساتھ بدفعلی کرتے ہوئے پکڑا گیا اور غصے میں آ کر شہزادی نے ان دونوں کو ملک بدر کر دیا تھا۔ ناظرین، کیتھرین دی گریٹ کا دور حکومت اس کی بھرپور اور وسیع خارجہ حکمت عملی کی بدولت روس کی تاریخ میں یادگار ترین تصور کیا جاتا ہے۔ اس نے عثمانی ترکوں کے ساتھ 2 بڑی جنگیں لڑ کر روس کی سلطنت کو بحیرہ اسود کے ساحلوں تک پہنچا دیا اور پروشیا اور آسٹریا کی حکومتوں کے ساتھ مختلف معاہدے کر کے پولینڈ کو 3 حصوں میں بانٹ لیا۔ اس کے بعد پولینڈ کا ملک دنیا کے نقشے سے غائب ہو گیا اور روسی سلطنت وسطی یورپ تک پھیل گئی۔ روس میں مغربی طرز زندگی کو رواج دینے کا جو کام پیٹر دی گریٹ کے دور حکومت میں شروع ہوا تھا، کیتھرین دی گریٹ نے اسے عروج پر پہنچا دیا اور نہ صرف معاشرت بلکہ دیگر حوالوں سے بھی روس کو مغربی بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ اگر موت اسے اچانک اپنی گرفت میں نہ لے لیتی تو اس سے پہلے کہ نیپولین روس پر حملہ کرتا، کیتھرین دی گریٹ فرانس پر حملہ کر دیتی، کیونکہ کچھ ہی عرصہ قبل فرانس انقلاب سے آشنا ہوا تھا اور کیتھرین انقلاب کے نتیجے میں سامنے آنے والی حکومت کو اپنے لیے خطرہ تصور کر رہی تھی۔ اگر ایسا ہو جاتا تو شاید دنیا کی تاریخ بہت مختلف ہوتی۔ ناظرین، کیتھرین دی گریٹ کی زندگی کی کہانی میں تو بہت کچھ بتانے کے لیے ہے، مگر کیتھرین ایک روشن خیال، علم و ادب، فلسفہ و فکر کی عاشق تھی۔ اس نے اپنے دور کے بڑے بڑے مفکروں اور ادیبوں کے ساتھ دوستی رکھی، ان کو محل اور سلطنت میں بڑے بڑے عہدے دیے۔ مگر کیتھرین دی گریٹ کی زندگی کا ایک شرمناک پہلو یہ بھی تھا کہ اس کے معاشقوں کی لمبی لسٹ تھی جن کے ساتھ اس کے جنسی تعلقات تھے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جنسی آسودگی اس کی ذاتی زندگی کا خاصہ رہی۔ محل اور سلطنت میں اس کے معاشقوں کے قصے چلتے رہتے تھے۔ سال 1796 میں فالج کے اچانک حملے نے ملکہ کیتھرین دی گریٹ کو ہلاک کر دیا۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ملکہ جانوروں کی بھی عاشق تھی اور اسے کئی بار اپنے پسندیدہ گھوڑے کے ساتھ قابل اعتراض حالت میں دیکھا گیا۔ اسی وجہ سے ملکہ کی موت کے حوالے سے یہ بات مشہور ہے کہ اس کی موت گھوڑے سے بدفعلی کرتے ہوئے واقع ہوئی۔ جب وہ گھوڑے سے بدفعلی کر رہی تھی تب گھوڑے کی رسی اچانک ٹوٹ گئی اور گھوڑے نے اسے کچل دیا۔ ناظرین، حقیقت جو بھی ہو، مگر کیتھرین دی گریٹ کی حکمرانی کے دور کو روس کا سنہری دور سمجھا جاتا ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔